बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वीडियो में बताया जाएगा कि वो कौन से 4 काम हैं जो अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त नागवार गुजरते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन कामों के करने वालों को भी सख्त नापसंदीदगी की निगाह से देखते। नाजरीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंद और नापसंद हर मुसलमान के लिए बहुत अहमियत रखती है, क्योंकि इसी मय्यार पर उसकी कामयाबी या नाकामी का इन्हिसार है। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाले आपके उम्मती आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसंदीदा काम करेंगे तो अल्लाह व रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे राजी और खुश होंगे, तो अल्लाह ताला उनको मजीद नेमतों और भलाइयों से नवाजेगा। लेकिन अगर वो अल्लाह और रसूल के नापसंदीदा काम करेंगे तो वो उनसे नाराज होंगे और अल्लाह ताला उन्हें सजा देगा। पहली सूरत में बंदों के लिए कामयाबी और फलाह है और दूसरी सूरत में उनके लिए नाकामी और खसारा है। लिहाजा ये ज़रूरी है कि हम दुनिया और आखिरत में अपनी कामयाबी और फलाह के लिए सिर्फ वही काम करें जो अल्लाह ताला और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद हैं और जिनके करने का हमें हुक्म दिया गया है, ख्वाह वो हुक्म हमें कुरान मजीद के जरिए से दिया गया है या सुन्नत के जरिए से। इसी तरह हमें दुनिया और आखिरत में नाकामी और खसारे से बचने के लिए ऐसे कामों से बाज रहना चाहिए जो अल्लाह ताला को नापसंद हैं और जिनसे उसने हमें मना फरमाया है, ख्वाह वो मुमानियत कुरान में की गई हो या सुन्नत में। और ईमान का तकाजा भी यही है कि ऐसे काम किए जाएं जिनसे अल्लाह और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी हो, जैसा कि इरशाद बारी ताला है, वल्लाह व रसूलुहु अहक्कु अन युरज़ूहु इन कानू मुअमिनीन। अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्यादा हकदार हैं कि उन्हें राजी करें अगर वो मोमिन हैं। सूरह तौबा। नाज़रीन किराम, पहला काम या अमल जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त नापसंद है वो ये कि आदमी बिला वजह खड़ा होकर पेशाब करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चंद सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन के हमरा एक बाग से गुजरे। वहां 2 कब्रें थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन कब्रों की जानिब इशारा करते हुए अपने असहाब से फरमाया कि इन कब्रों में मौजूद मुर्दों को अजाब कब्र हो रहा है और ऐसे गुनाहों के बायस ये अजाब दिया जा रहा है जिनको लोग मामूली समझते हैं। पूछा गया कि या हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौन से कामों की वजह से ये लोग अजाब कब्र में मुब्तला हैं? तो फरमाया, पहला शख्स इसलिए अजाब कब्र में मुब्तला है कि वो पेशाब के छींटों से नहीं बचता था, जबकि दूसरा शख्स चुगली और गीबत के सबब अजाब कब्र में मुब्तला है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे खड़े होकर पेशाब करते देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ उमर, खड़े होकर पेशाब मत करो। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, फिर मैंने कभी खड़े होकर पेशाब नहीं किया। बिला उज़्र खड़े होकर पेशाब करना मकरूह यानी नापसंदीदा है। यह मुरव्वत व वक़ार और इस्लामी तहजीब के खिलाफ है। लिहाजा इसमें कश्फ़े औरत यानी सतर और बदन और कपड़ों के पेशाब में मुलव्वस होने का ज्यादा एहतमाल है और पेशाब के छींटों से बचने के एहतमाम की ताकीद हदीस मुबारका में आई है और इसे अजाब कब्र के असबाब में शुमार किया गया है। मौजूदा दौर में बिला उज़्र खड़े होकर पेशाब करने को गैर मुस्लिमों का शियार बनने की वजह से हजरत बनौरी रहमतुल्लाह अलैह ने मकरूह तहरीमी कहा है। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि जो शख्स तुम में से ये बयान करे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर पेशाब किया करते थे तो तुम उसकी बात को सच न मानो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठकर ही पेशाब किया करते थे। ताहम अगर किसी माकूल उज़्र की वजह से बैठकर पेशाब करना मुमकिन ना हो तो खड़े होकर करना भी जायज़ है, बशर्ते के पेशाब के छींटों से बचने का मुकम्मल इंतजाम किया जाए। नंबर 2, नमाज से फारिग होने से पहले पेशानी पूंछने लगे। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज को बोझ समझकर अदा करने के अमल को सख्त नापसंद किया है। नमाज में रुकू, सजदा वगैरह सुकून और इत्मीनान के साथ अदा करना एक अहम तरीन सुन्नत है। अगर नमाज में रुकू, सजदा वगैरह इत्मीनान के साथ न अदा किया जाए बल्कि कव्वे के चूंच मारने की तरह जल्दी जल्दी अदा किया जाए तो नमाज नाकिस व मकरूह होती है और नमाज का सवाब भी घट जाता है। आदमी जब बाकायदा वक्त निकाल कर नमाज के लिए मस्जिद आता है
تو اسے اچھی سے اچھی نماز پڑھنی چاہیے تاکہ نماز کا پورا ثواب ملے۔ محض چند منٹ بچانے کے لیے اجلت و جلد بازی کے ساتھ نماز پڑھ کر نماز ناقص کرنا اور کم ثواب پر راضی ہونا عقل مندی نہیں ہے۔ نمبر 3، اذان سنتے ہوئے کلمات اذان کا جواب نہ دینا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک سخت ناپسندیدہ عمل ہے۔ اذان کے دوران اپنا روزمرہ کا کام جاری رکھنا اور باتوں میں مشغول رہنا یا ٹی وی وغیرہ دیکھنا غلط اعمال ہیں۔ اذان ہوتے وقت خاموشی سے اذان کو سننا اور اذان کا جواب دینا مستحب ہے، اور اذان کے وقت باتیں کرنا مکروہ ہے۔ البتہ اگر کوئی تعلیم و تعلم میں مصروف ہو اور درمیان میں اذان شروع ہو جائے تو اس کے لیے علم سے متعلق باتوں میں مصروف رہنا مکروہ نہیں ہوگا۔ مرد ہو یا عورت، جو کوئی بھی اذان سنے اسے اذان کا جواب دینے کا حکم ہے۔ سننے والا بھی وہی الفاظ کہے جو مؤذن کہتا ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم اذان سنو تو اسی طرح کہو جس طرح مؤذن کہہ رہا ہو، لیکن جب مؤذن حیا علی الصلاۃ اور حیا علی الفلاح کہے تو سننے والے کو یہی الفاظ نہیں بلکہ لا حول ولا قوت الا باللہ کہنا چاہیے۔ اسی طرح فجر کی اذان میں جب مؤذن الصلاۃ خیر من النوم کہے تو سامع کو قد صدقتا و بررتا کہنا چاہیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ایک شخص حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ حضرت میں بہت مالدار تھا، اب میرا کاروبار بالکل ٹھپ ہو چکا ہے اور میں قرض دار ہو چکا ہوں، کوئی ایسا عمل بتائیے کہ میرا کاروبار پھر سے پہلی والی حالت میں واپس آ جائے اور مجھ پر جو قرض چڑھا ہے وہ بھی ادا ہو جائے۔ تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے اذان کا ادب و احترام کرنے، اسے مکمل خاموشی اور یکسوئی سے سننے اور اس کا جواب دینے کا مشورہ دیا۔ اس شخص نے ایسا ہی کیا اور کچھ ہی ہفتوں میں اس کا کاروبار پھر سے بہترین ہو گیا۔ نمبر 4، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بھی سخت ناپسند تھی، وہ یہ کہ جب کسی شخص کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جائے اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ پڑھے۔ نبی کریم علیہ السلام کا ذکر مبارک کرتے یا سنتے وقت آپ علیہ السلام پر درود شریف پڑھنا واجب ہے، اور اگر ایک ہی مجلس میں بار بار نبی کریم علیہ السلام کا ذکر ہو تو صرف ایک بار درود شریف پڑھنا واجب ہے۔ البتہ ایسی صورت میں بھی ہر بار درود شریف پڑھنا مستحب ہے۔ اس کے لیے خاص اسم گرامی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرنا یا سننا ہی ضروری نہیں، بلکہ آپ کے صفاتی نام، یوں ہی کوئی بھی ایسا لفظ جو نبی کریم علیہ السلام کے ذکر پر دلالت کرنے والا ہو، اسے بولتے یا سنتے وقت درود پاک پڑھنا واجب ہے۔ جامعہ ترمذی میں حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کی ناک خاک آلود ہو جس کے سامنے میرا ذکر ہو اور وہ مجھ پر درود نہ بھیجے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ناپسندیدہ اعمال سے بچنے کی توفیق مرحمت فرمائے، نیکی کی باتوں کو سننے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔